लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हाथों को उठाकर लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। सीमांचल का वो इलाका या किशनगंज से मुत्तसिल ये आपका छोटा सा गांव, लेकिन ये मंजर जो देख रहा हूँ, यहाँ न मिंबर पर जगह है न मैदान में जगह है। अज़ीज़ान गिरामी, लेकिन एक बात मैं हर जलसे में कहता हूँ, बिहार से के लोगों से खिताब करूं, बंगाल के लोगों से खिताब करूं, झारखंड के लोगों से खिताब करूं, या उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, एमपी, किसी भी इलाके के लोगों से खिताब करूं, मजमे का हाल चाल ऐसा ही होता है। सारा जिस जगह गया लोग हमें देख रहे हैं, हम उन्हें देख रहे हैं, अजनबीयत जरा भी नहीं। जबकि मैं जुनूब हिंद का रहने वाला, पहली मर्तबा तुम्हारे इलाके में आ रहा हूं, लेकिन चेहरे के हाव भाव देखकर लग रहा है सदियों पुरानी हमारी मुलाकात है। नारे तकबीर, दोनों हाथों को उठाकर यहाँ से वहाँ तक, नारे तकबीर, नारे रिसालत, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक। और एक बात सुनो, ये बात मैंने सिर्फ ऐसे ही नहीं कही है, हकीकत है मेरे अजीजों। आपकी ये मोहब्बत, आपका ये मुस्कुराना, या हमें आपका देखना जरा बराबर अजनबीयत नहीं लगती। ऐसा नहीं लगता कि नए लोगों में बैठे हैं, बल्कि हमारी पुरानी मुलाकात लगती है। ये मोहब्बत और ये अजमत आपके दिलों में किसने डाला है? कौन है जो हमें इस जमीन से लाकर इस मिंबर तक पहुंचाया है? वही कुव्वत इश्क है। हुजूर की बात करो, हर दिल पे राज करो। हुजूर की बात करो, हर दिल पे राज करो। नारे तकबीर, नारे रिसालत। और एक बात कफील साहब मैं आपको बताऊं, बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं मौलाना बिरादरी में हसद बहुत होता है। ये बहुत सारी जगह शिकायत हुई है, कोई किसी की कबूलियत नहीं देखता, या एक दूसरे की टांग पकड़ते हैं। वल्लाह मैं कह रहा हूँ, वल्लाह कह रहा हूँ, इतने जलसों में एक भी आलिम को हसद करते हुए मैं आसपास देखा ही नहीं। मेरे अपने जलसों में मैंने देखा ही नहीं। मेरे बाप की उम्र के उलमा को भी इज्जत से मिलते हुए देखा। मेरे बाप की उम्र के छोटे उलमा जो उम्र में कम है उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, मुझसे बड़े मेरे उस्ताद की उम्र के, मेरे बाप की उम्र के, सब इज्जत से मिल रहे हैं। ये देख करके फिर पता चलता है इन सब के दिलों में अजमत किसने डाली? कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर। अजब चीज है लज्जत आशनाई। या रसूल अल्लाह, जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था, तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। ये है हकीकत में बिक जाने की कीमत। लोग पूछते हैं हुजूर के दरबार में आप बुलाते हैं क्या मिलेगा? बेदाम ही बिक जाइए, बेदाम ही बिक जाइए, पूछना मत कि क्या मिलने वाला। बेदाम ही बिक जाइए बाजार नबी में। इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते, आजमाइशें होती हैं। एक बात ये भी समझ करके चलो कि हुजूर पाक की वफादारी और उनकी गुलामी में आने के बाद ऐसा नहीं कि रोज हलवा पराठा मिलता रहेगा। रोज जो है मुरक्कत ग़िज़ाएं खाने की और आराम से जीने की जिंदगी आसाइशों के साथ मिलेगी, ये जरूरी नहीं। हुजूर के गुलामों को आजमाया भी जाएगा, और ऐसा आजमाया जाएगा आम लोगों को नहीं, हुजूर के गुलामों को। कभी तो उनको जेल की सलाखों के पीछे रखा जाए, कभी तो उनको फांसी के फंदे तक भी पहुंचाया जाए। जो जितना बड़ा आशिक है उतना ज्यादा वो मुसीबतों से गुजारा जाता है, लेकिन जो सच्चा आशिक होता है वो दायम कायम रह जाता है। अब आपको मैं बताता हूँ, बहुत सारे लोगों को तकलीफें हैं, मुसीबतें हैं, करार नहीं है, सुकून नहीं है। क्यों? घर की शिकायतें लेकर के आते हैं,
گھر میں یہ حالات وہ حالات، برکت نہیں، مال نہیں، دولت نہیں، بچے نافرمان اور بہت سارے معاملات، کیا کیا چیزیں لے کر کے بے قراری کی زندگیاں ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں، عورتیں بھی یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں، عورتوں کا مزاج آپ جانتے ہیں، ان کو اگر درد سے تڑپتا ہوا کبھی کسی نے دیکھا ہوگا، ایک ہی چیز پر یہ سب سے زیادہ تڑپتی ہیں، ان کے بچے کو اگر کچھ ہو جائے۔ ماں کے بیٹے کو گود سے نکالو، پھر دیکھو اس کا تڑپنا کیا ہوتا ہے۔ اس کا تڑپنا، ممتا مشہور ہے پوری دنیا کی، ماں کی ممتا بے قرار ہو جاتی ہے۔ ماں بچے کے درد کو برداشت نہیں کرتی، یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ نہیں ہے، پوری دنیا جانتی ہے۔ لیکن مدینے کی ایک ماں ایسی بھی ہے، مدینے کی ایک ماں ایسی ہے۔ بارگاہ مصطفیٰ میں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں جا رہے ہیں، 1.5 سال کا دودھ پیتا بچہ لے کر کے آتے ہیں۔ آقا آپ کے ساتھ صحابہ جنگ میں جا رہے ہیں، میرے بچے کو بھی لے کر۔ 1.5 سال کا بچہ جا سکتا ہے جنگ میں، لیکن وہ خاتون ہے، لے کر کے آئی۔ حضور نے پوچھا کیوں لے آئی؟ کہا میرے شوہر شہید ہو چکے، میرے گھر میں اس کے علاوہ کوئی جوان بیٹا نہیں، ایک ہی بچہ ہے 1.5 سال کا۔ اس لیے کہ میں جب دیکھ رہی ہوں مدینے کی مائیں اپنے جوانوں کو آپ کے ساتھ بھیج رہی ہیں، تو میں نے سوچا کہ میرا بیٹا گھر میں رہ جائے اور آپ کے ساتھ نہ جائے، یہ اس سے بڑی میری کم نصیبی کیا ہے۔ آقا میں اپنا بیٹا لے کر کے آئی، سنو توجہ چاہتا ہوں۔ حضور نے پوچھا اس کا کیا کرے گا؟ اللہ اکبر، اس خاتون کا جواب سن کر کے رونگٹے کھڑ جاتے ہیں، آج بھی جسم تھرا جاتا ہے۔ خاتون نے کہا آقا پتا ہے میرا بچہ تیر اور تلوار نہیں چلا سکتا، جنگ میں لڑ تو نہیں سکتا، لیکن آقا میرے اس بچے کو آپ کسی صحابی کے ہاتھ میں دے دیں، جب دشمنوں کی طرف سے تیر چلے میرا بچہ ڈھال کے کام تو آ سکتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میرا بچہ ڈھال کے کام آ سکتا ہے۔ حضور پر فدا ہونے کا جذبہ یہ مدینے کی عورتوں نے دیکھا ہے۔ عجب چیز ہے لذت آشنائی، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ حضور کے فدائیوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا دنیا میں، جو حضور پر لوگوں نے فدا کیے ہیں، اپنے بچے، اپنے مال، اپنے جان۔ یہ منظر پوری دنیا میں دوبارہ لا بھی نہیں سکو۔ عزیزان گرامی وقار، بات صرف اتنی ہی میں کر کے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ تمہاری بے قراری، تمہاری بے قلی، بے چینی ختم ہو سکتی ہے۔ ایک بار دل کو دھڑکنا سکھا دو، کسی لیلا کے نام پر نہیں، کسی مجنوں کے نام پر نہیں، دل کی دھڑکن سے آواز آنی چاہیے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے۔ جب بے قراری زیادہ بڑھ جائے تو پھر تمہاری زبان بے اختیار پکارنے لگے، شافی و نافی ہو تم، وافی و کافی ہو تم، درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود، تم ہو حفیظ و مغیث، کیا ہے وہ دشمن خبیث، یا رسول اللہ تم ہو تو پھر خوف کیا، تم پہ کروڑوں درود۔